औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस नौजवान को दुनिया समुद्री शेर के नाम से जानती है। दुश्मन की बहरी अफवाज पर कहर बनकर टूटने वाले इस शेर से यूरोप और रोम की बड़ी अफवाज भी खाइफ थीं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ वो कौन लोग थे। और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं एक अजीम बहरी कमांडर खैरुद्दीन बारबरोसा के हालात ज़िंदगी के बारे में इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि खैरुद्दीन बारबरोसा कौन था, वो किस तरह उस्मानी बहरी फ़ौज का कमांडर बना, किस तरह उसने समुद्रों के अंदर अपनी धाक बिठाई। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, ये 15वीं सदी का दौर था। उस्मानी सल्तनत अपने अरूज पर थी, जबकि इसे रोमन सल्तनत की तरफ से शदीद ख़तरात भी लाहक थे। इसी ज़माने में मेदली के जजीरा पर याकूब नामी एक नौजवान के घर एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम खिज़र बिन याकूब रखा गया। इस बच्चे ने अपने जजीरे पर परवरिश पाई और ज़माने में खैरुद्दीन बारबरोसा के नाम से जंगी मैदान में शोहरत पाई। खिज़र बिन याकूब के 3 भाई थे, इसहाक, अरूज और इलियास। खिज़र बिन याकूब को तारीख़ में मुख्तलिफ अलकाब से याद किया जाता है, जैसे बारबरोस, खैरुद्दीन और सुर्ख दाढ़ी वाला। उर्फ़ आम में इसको समुद्री शेर का लक़ब भी दिया गया है। इब्तदाई तौर पर खैरुद्दीन ने अपने अय्याम अपने भाई अरूज के साथ गुजारे। चारों भाइयों ने बहरी आमदोरफ्त के लिए जहाज़ रानी का पेशा अख्तियार किया। अक्सर औक़ात समुंदर के अंदर उनकी दुश्मन अफवाज के साथ झड़पें भी हो जाती थी। इसी तरह उनकी एक झड़प सेनेट जहाज़ के सिपाहियों से हुई। इस झड़प में उनका भाई इसहाक शहीद हो गया, जबकि अरूज को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तारी के कुछ अरसा बाद अरूज को गुलामों की मंडी में फ़रोख्त कर दिया गया। अरूज किसी तरह इस गुलामी से फ़रार होने में कामयाब हो गया और उसकी रसाई ममलूक सुल्तान कानूसवा अल गौरी तक हुई। उसने अरूज को जहाज़ दिए और मसीहियों के ज़ेरे कब्ज़ा बहरा रूम के जज़ायर पर हमले का कहा, जो उसने हमला करके कब्ज़ा में ले लिया। 1505 ईस्वी तक अरूज 5 जहाज़ हासिल करने में कामयाब हो गया। 1504 से 1510 तक अरूज और बाकी भाइयों ने उस वक्त शोहरत पाई जब उन्होंने सकूत गरनाता के बाद मसीहियों के हाथों स्पेन से निकाले जाने वाले मुसलमानों को महफूज तरीक़ा से निकाल कर अपने जहाज़ों के ज़रिए शुमाली अफ्रीका पहुँचाया। हिस्पानी मुसलमानों में अच्छे सलूक की वजह से अरूज को बाबा अरूज के नाम से पुकारा जाने लगा। 1516 ईस्वी में अरूज अल जजीरा पर कब्जा करने में कामयाब हो गया और वहां का हाकिम बन गया। 1518 में हिस्पानवी अफवाज के साथ एक झड़प में भाई इलियास समेत अरूज शहीद हो गया। भाई की शहादत के बाद खैरुद्दीन बारबरोसा ने उसकी पॉलिसियों को जारी रखा और स्पेन से मजलूम मुसलमानों को शुमाली अफ्रीका पहुंचाता रहा। मुसलमानों की एक बड़ी तादाद स्पेन के खिलाफ थी, जिसकी तमाम तर हमदर्दियाँ खैरुद्दीन बारबरोसा को हासिल हुईं। 1519 ईस्वी को स्पेन और बरतानिया की मुश्तरका बहरी फ़ौज ने अल जजीरा पर हमला कर दिया और उस पर कब्ज़े की कोशिश की, मगर खैरुद्दीन ने उनको ज़बरदस्त शिकस्त दी। 1529 ईस्वी को खैरुद्दीन ने मज़ीद एक हिस्पानवी जजीरे पर कब्ज़ा कर लिया। 1530 में एटेडाडोरिया ने बारबरोसा को शिकस्त देने के लिए हमले किए, मगर बार बार नाकाम हुआ। नाज़रीन, ज़माना कदीम से मुख्तलिफ सल्तनतों के दरमियान जंगों का सिलसिला जारी रहा। पर्री खित्तों पर कब्ज़ा एक मामूल की बात थी, मगर दुनिया के 3/4 हिस्से यानी पानियों पर हुक्मरानी के लिए बहरी फ़ौज की तश्कील पहली बार मुसलमानों के दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में हुई, जब हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क़यादत में इस्लामी बहरी फ़ौज ने कब्रस पर हमला किया और उस पर कब्ज़ा कर लिया। उसके बाद भी कई सदियों तक मुसलमान बहरी अफवाज यूरोप और रोम से आगे रहीं और दोनों बड़ी सल्तनतें इस्लामी अफवाज की पैरवी करती रहीं। खैरुद्दीन बारबरोसा ने पहली दफ़ा बर्री फ़ौज से ज़्यादा बहरी फ़ौज के ज़रिए फतूहात से दुनिया को हैरान कर दिया। 1532 ईस्वी में उस्मानी सुल्तान आज़म ने उस्मानी बहरी बेड़े की तश्कील के लिए खैरुद्दीन बारबरोसा को इस्तांबुल बुलाया और बहरी बेड़ा की तश्कील की जिम्मेदारी सौंपी। खैरुद्दीन ने तनदही से मेहनत करके एक अजीम उस्मानी बेड़ा तैयार कर दिया। 1533 को सुल्तान सुलेमान ने
خیر الدین بربروسا کو بحرہ روم کا امیر بحر مقرر کیا اور شمالی افریقہ کا سپہ سالار اعلیٰ۔ امیر بحر بننے کے بعد اس نے سب سے پہلے جنوبی اٹلی کے ساحلوں پر حملے کیے اور پھر 1534 کو تیونس پر قبضہ کر لیا۔ وہاں سے حفصی سلطان مولائے حسن فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ پھر مولائے حسن نے اپنی حکومت اور مملکت واپس حاصل کرنے کی جدوجہد شروع کر دی۔ اس نے چارلس پنجم سے مدد حاصل کی۔ اس طرح فرانس اور اسپین کی مدد سے انہوں نے 1535 میں تیونس بربروسا سے چھین لیا۔ 1537 عیسوی میں عثمانی وزیر اعظم لطفی پاشا کے ساتھ مل کر بربروسا نے جزائر، آیونین اور اٹلی کے خلاف زبردست مہمات کا آغاز کیا اور اس کے بعد سلطنت وینس سے کورفو کے علاقے چھین لیے۔ خیر الدین بربروسا کی ان شاندار کامیابیوں سے جہاں پوری دنیا پر مسلمانوں کی دھاک بیٹھ رہی تھی، وہیں سلطنت عثمانیہ کی سرحدوں میں بھی مزید اضافہ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ دشمن کو بھی بربروسا کی یہ کامیابیاں کہاں چین لینے دیتی تھی۔ آخر 1538 عیسوی کو پوپ سوئم نے بربروسا کے خلاف ایک بڑا اتحاد قائم کیا۔ اس اتحاد میں پاپائے روم، اسپین، رومی سلطنت، وینس اور مالٹا کی افواج شامل تھیں۔ آخر ستمبر 1538 عیسوی کو تمام اتحادی افواج اور بربروسا کے درمیان پریویزا کے مقام پر تاریخی جنگ ہوئی۔ بربروسا کی افواج ڈٹ کر لڑیں اور آخر اتحادی افواج کو شکست کا منہ دیکھنا پڑا۔ اس شکست کے بعد 33 سال تک بحرہ روم پر ترکوں کی مکمل برتری رہی۔ بربروسا آگے بڑھتا رہا۔ 1539 عیسوی کو اس نے وینیٹین سے کاسل نووو چھین لیا۔ وینس نے امن معاہدہ کی درخواست کی، جس کے بعد 1540 میں سلطان سلیمان اور وینس کے درمیان معاہدے پر دستخط ہوئے۔ پریویزا کی شکست مسیحیوں کو بے حد بے چین کیے ہوئے تھی۔ 1541 عیسوی میں چارلس پنجم نے الجزیرہ کا محاصرہ کر لیا تاکہ مغربی بحرہ روم میں ہسپانوی اور مسیحی بحری بیڑے کو درپیش خطرات ختم کر سکے، مگر ایک زبردست سمندری طوفان کی وجہ سے کنارے پر اترنے میں بہت زیادہ مشکلات آئیں۔ پھر زمین پر لڑی جانے والی جنگ بھی بے نتیجہ رہی۔ آخر چارلس پنجم نے اپنی فوج کو واپس بلا لیا۔ سن 1543 عیسوی میں خیر الدین بربروسا نے ایک عظیم بحری بیڑا کے ساتھ مغربی بحرہ روم میں مہمات کا آغاز کیا۔ اس نے اسپین اور اٹلی کے جزائر پر حملے کیے اور فرانس کے علاقے نیس پر قبضہ کر لیا۔ موسم گرما میں اس نے فرانس اور اٹلی کے مشترکہ بحری بیڑے کو شکست دی۔ پھر اس نے اطالوی شہر جنیوا پر حملے کا اعلان کر دیا، مگر جنگ کے بغیر ہی اس نے 3000 دکات یعنی سکوں اور اپنے دوست تورگوش رئیس کی رہائی حاصل کر لی، جو کہ 1540 میں گرفتار ہوا تھا۔ 1544 عیسوی میں چارلس پنجم اور سلطان سلیمان اعظم کے مابین معاہدے کے بعد وہ واپس استنبول چلا گیا۔ 1544 عیسوی کو ہی خیر الدین بربروسا نے ریٹائرمنٹ لے لی اور اس کا بیٹا حسین پاشا اس کا جانشین مقرر ہوا۔ اس نے 5 جلدوں پر اپنے ہاتھ سے لکھی ہوئی اپنی سوانح عمری غزوات خیر الدین پاشا مکمل کی۔ 1546 عیسوی میں استنبول میں خیر الدین بربروسا کا انتقال ہو گیا۔ اسے استنبول میں ہی نیول میوزیم کے قریب دفن کیا گیا۔ آج بھی جب کوئی ترک بحری جہاز آبنائے فاسفورس سے گزرتا ہے تو فوجی خیر الدین بربروس کے مقبرے کی طرف منہ کر کے سلامی دیتے ہیں۔ ترک بحریہ کے بہت سے بحری جہازوں کا نام خیر الدین بربروسا کے نام پر رکھے گئے۔ استنبول شہر میں نیول میوزیم کے پاس اس کا ایک دیو قامت مجسمہ بھی نصب کیا گیا ہے۔ مغربی تاریخ دانوں نے اسلامی ہیروز کو بدنام کرنے کے لیے ان کو بحری قزاق ثابت کرنے کی کوشش کی، جو کہ تاریخی طور پر درست نہیں۔ ہالی ووڈ کی مشہور فلم پیریڈز آف کیرمینز میں بھی سرخ داڑھی والے قزاق کو خیر الدین بربروس دکھایا گیا ہے۔ ناظرین، تاریخ ان عظیم شیروں کو ہمیشہ یاد رکھے گی۔ ایسے عظیم انسان مر کر بھی امر ہو جاتے ہیں اور تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی اور دلچسپ ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔